बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसी को बताना मत कि मैं तुम्हें इधर ले गया था। इस तरह वो मुझे ले गया। रादी ने उसे बताया कि उस गार के सामने दो आदमी पहरे पर खड़े रहते हैं और गार का दहाना खुला रहता है। गार से 100-150 गज दूर पहरादार दस्ते के खेमे हैं। गार से जरा परे एक खेमा है जिसके बाहर एक ज़ईफ आदमी बैठा ऊँघ रहा था। सरबराह ने उसे पाँव की ठोकर से बेदार करके कहा, ओए दरवेश, कोई तकलीफ तो नहीं? खाना ठीक मिलता है? बूढ़े ने ज़ईफ आवाज में पूछा। जनाब, मुझे कब रिहा करोगे? मुझे अब जाने दो। सरबराह ने नफरत से कहा, अभी इंतजार करो, बहुत इनाम मिलेगा। ये शायद वही दरवेश है जिसका तुमने जिक्र किया था। हाँ, ये सलीबियों का वही डोंग है जिसने मोसल के बाशिंदों और उनके वाली अजुद्दीन को भी दीवाना बना रखा है। आओ रायदी, हम दोनों मिलकर अल्लाह से तुम्हारे गुनाहों की बख्शिश हासिल करें। दोनों चल पड़े मगर छुप छुप कर। रात का अंधेरा फायदा दे रहा था। वो चट्टानों की तंग गलियों से गुजरते रुकते इधर उधर देखते कान खड़े किए हुए उस जगह पहुंच गए जहां वो पहरादार खड़े थे। उनके करीब एक मशल जल रही थी जिसका डंडा जमीन में गड़ा हुआ था। हसन अल इदरीस और रायदी उनसे 15-20 कदम दूर छुपे रहे। दोनों अपनी अपनी जान की बाजी लगाने आए थे। अल्लाह देख रहा है। हसन अल इदरीस खानसा और रायदी को एक तरफ कर दिया और खुद बैठ गया। एक संतरी कौन है पुकार कर इधर आया। अंधेरे में उसे कुछ नजर ना आया। हसन अल इदरीस ने पीछे से उसकी गर्दन बाजू के घेरे में जकड़ ली और दूसरे हाथ से खंजर के 3-4 वार उसके दिल के मकाम पर किए, जिससे संतरी गिर पड़ा। हसन अल इदरीस इंतजार करता रहा। दूसरे संतरी ने अपने साथी को पुकारा। उसे जवाब ना मिला तो वो आहिस्ता आहिस्ता इधर आया। वो जब अपने मरे हुए साथी के करीब पहुंचा तो अंधेरे में उसे कोई जमीन पर पड़ा नजर आया। उसने झुक कर देखा तो वो हसन अल इदरीस के शिकंजे में आ गया। रायदी ने इंतजार ना किया। वो गार की तरफ दौड़ी और जमीन से मशल उखाड़ कर गार के अंदर चली गई। हसन अल इदरीस ने दूसरे संतरी को भी खत्म कर दिया। पहरादारों का दस्ता खेमों में सोया हुआ था। हसन अल इदरीस ने रायदी को पुकारा मगर वो वहां नहीं थी। वो गार की तरफ दौड़ा, वहां मशल भी नहीं थी। इतने में गार में एक शोला उठा। रायदी दौड़ती बाहर आई। उसके कपड़ों को आग लगी हुई थी। उसने गार के अंदर आतिशगीर सयाल का एक मटका ऊंधा करके मशल से उसे आग लगा दी थी। उसे मालूम ना था कि ये सियाल किस तरह भड़क कर जल उठता है। शोले ने फैल कर रायदी को भी जद में ले लिया। जब हसन अल इदरीस ने उसे पकड़ा तो उस वक्त तक रायदी का इतना हसीन चेहरा सियाह हो चुका था और रेशम जैसे बाल जल चुके थे। हसन अल इदरीस ने उसके कपड़ों की आग बुझाते अपने हाथ जला लिए। कपड़ों की आग तो बुझ गई मगर रायदी पर गशी तारी हो रही थी। उसकी आंखें झुलस कर बंद हो गई थीं। हसन अल इदरीस ने उसे कंधे पर उठाया और दौड़ पड़ा। ममनुआ इलाके से निकलकर उसे अगले इलाके से पूरी वाकफियत थी। गार में लगी हुई आग ने बंद कनस्तरों और मटकों को इतनी हरारत दे दी कि एक मुहीब धमाका हुआ जिससे जमीन जलजले की तरह कांपी। हजारों मन बंद आतिशगीर सयाल एक ही बार फट गया था। उसने जहां तबाही का सारा सामान तबाह किया वहां सलीबियों का छुपाया हुआ तमाम तर असलहा और दीगर सामान भी भस्म हो गया। धमाके ने मोसल शहर को जगा दिया। लोगों पर दहशत तारी हो गई। हसन अल इदरीस शहर में दाखिल नहीं हो सकता था क्योंकि शहर के दरवाजे बंद थे। वो शहर की बजाय नसीबा की तरफ चल पड़ा। वो खतरे से निकल गया था। उसने रायदी को कंधे पर डाल रखा था।
بہت دور جا کر جب وہ تھک گیا تو رکا اور رائدی کو زمین پر لٹا دیا۔ رائدی نے سرگوشی کی، آگ نے مجھے پاک کر دیا ہے۔ وہ ہنسی اور خواب میں بڑبڑانے کے لہجے میں بولی، قافلہ حجاز کو جا رہا ہے، وہاں جا کر شادی کریں گے۔ حسن الادریس نے اسے بلایا۔ رائدی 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 نے پوچھا، اللہ نے میرے گناہ بخش دیے ہیں نا؟ وہ اٹھ بیٹھی اور بازو آگے کر کے بولی، وہ جا رہے ہیں، دیکھو وہ قافلے حجاز کو جا رہے ہیں اور میں بھی جا رہی ہوں۔ وہ ایک طرف گری۔ حسن الادریس نے اسے بلایا، ہلایا، آخر نفس پر ہاتھ رکھا، پر رائدی کی روح حجاز کے قافلے کے ساتھ جا چکی تھی۔ حسن الادریس نے خنجر سے قبر کھودی۔ صبح تک وہ 2-2.5 فٹ گہرا اور رائدی کے قد جتنا لمبا گڑھا کھود سکا۔ اس نے رائدی کو اس میں لٹایا اور اوپر مٹی ڈال دی۔ جب کچھ روز بعد سلطان صلاح الدین ایوبی کو صلیبیوں کے ذخیرے کی تباہی کی اطلاع ملی تو اس وقت وہ ایک مشہور مقام تل خالد کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ تل خالد ایک بڑی ریاست تھی جس کا حکمران سکمان القطبی شاہ ارمن تھا۔ وہ اس وقت ہرزم کے مقام پر تھا جہاں اسے والی موصل عز الدین کو فوج اور دیگر جنگی مدد دی۔ سلطان ایوبی کو اس ملاقات کا علم قبل از وقت ہو گیا اور اس نے شاہ ارمن کے دارالحکومت تل خالد کو محاصرے میں لینے کے لیے پیش قدمی کر دی۔ صلیبیوں کے لیے یہ چوٹ معمولی نہیں تھی کہ انہوں نے مسلمانوں کے علاقے موصل کے قریب پہاڑیوں کے غاروں کو وسیع کر کے اتنا زیادہ اسلحہ اور آتش گیر سیال چھپا کر رکھا تھا جس سے وہ سلطنت اسلامیہ کی تمام تر قلعہ بندیوں کو کھنڈروں میں بدل سکتے تھے، مگر سلطان ایوبی کے تباکار جاسوسوں نے اسے اڑا دیا۔ یہ سامان چونکہ پہاڑی کے اندر وسیع غار میں تھا، اس کے دھماکے نے دور دور تک زمین یوں ہلا دی تھی جیسے زلزلہ آیا ہو۔ یہ تو کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ تباہی کس طرح برپا کی گئی ہے، جس سے صرف صلیبیوں کی ہی نہیں بلکہ صلیبیوں کے سب سے بڑے اتحادی عز الدین کی بھی کمر ٹوٹ گئی تھی۔ انہوں نے سلطان ایوبی کے خلاف جو درپردہ معاہدہ کر رکھا تھا اس معاہدے کے پرخچے اڑ گئے تھے۔ صلیبیوں کو یقین تھا کہ یہ سلطان ایوبی کے جاسوسوں کا کام ہے۔ انہوں نے سوچا ہی نہیں کہ یہ اتفاقیہ حادثہ بھی ہو سکتا ہے۔ پچھلی ویڈیوز میں تفصیل سے بیان کیا جا چکا ہے کہ صلیبی موصل کے والی عز الدین کو اپنا اتحادی بنا کر موصل کے پہاڑی علاقے کو اپنا فوجی اڈا اور اسلحہ بارود اور دیگر رسد کا بہت بڑا ذخیرہ بنانا چاہتے تھے، مگر رائدی نام کی صرف ایک لڑکی نے اپنے ساتھی حسن الادریس کے تعاون سے ان کا ذخیرہ تباہ کر دیا۔ اس علاقے سے لوگوں کو دور رکھنے کے لیے ایک درویش کی نمائش کر کے اس کی زبانی یہ مشہور کرا دیا گیا تھا کہ یہ درویش اس علاقے کی ایک پہاڑی پر بیٹھے گا اور اسے خدا موصل کی فتح کا اشارہ دے گا، پھر موصل یعنی عز الدین کی سلطنت دور دور تک پھیل جائے گی۔ اس درویش کا یہ انجام ہوا کہ اسلحہ اور آتش گیر سیال کی تباہی کے ساتھ ہی تباہ ہو گیا۔ دوسرے دن موصل کے لوگوں پر دہشت طاری تھی۔ انہیں بتانے والا کوئی نہ تھا کہ رات یہ دھماکہ اور زمین کا لرزہ کیسا تھا اور پہاڑیوں میں سے یہ جو سیاہ بادل اٹھ کر آسمان کو جا رہے ہیں یہ کیسے ہیں۔ آتش گیر سیال کئی روز جلتا رہا۔ اس کے ساتھ وسیع غار میں اندر جو سامان رکھا تھا وہ بھی جل رہا تھا۔ ڈر کے مارے کوئی ادھر جاتا نہیں تھا۔ سب اسے درویش کی کرامات یا قہر سمجھ رہے تھے۔ ایسی دہشت زدگی کی اذیتناک کیفیت میں انہیں ایک صدا سنائی دی، وہ جہنم کی آگ میں جل گیا ہے، وہ اپنے جہنم میں جل گیا ہے۔ یہ ایک اور درویش تھا جو سبز قبا میں ملبوس تھا۔ سر کے بال لمبے اور سفید تھے، داڑھی بھی لمبی اور سفید تھی۔
اس کے چہرے پر بڑھاپے کی جھریاں تھیں، ایک ہاتھ میں لمبا عصا اور دوسرے میں قرآن تھا۔ یہ اسی درویش کی مانند تھا جو اسی کی طرح اچانک نمودار ہوا، اور جب وہ بازار میں آیا تو خوف سے کانپے ہوئے لوگوں نے اسے روک کر گھیر لیا۔ اس نے رک کر کہا، وہ جہنم میں جل گیا ہے جو کہتا تھا خدا اشارہ دے گا۔ اس کے انجام سے عبرت حاصل نہ کرنے والوں، تم سب اسی جہنم میں، اسی دنیا میں جلو گے۔ اللہ نے تمہیں رات کو بجلی کی کڑک کی آواز سے اشارہ دے دیا ہے، وہ سیاہ دھواں دیکھو، اللہ کے قہر سے ڈرو، اس کتاب کو مانو جو میرے ہاتھ میں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ قرآن پاک ہے۔ ایک بوڑھے نے آگے ہو کر پوچھا، اللہ کے لیے ہمیں کچھ بتا، یہ سب کچھ کیا تھا؟ وہ کون تھا؟ تم کون ہو؟ ہمیں بتا کہ رات زمین کیوں لرزی تھی اور یہ سیاہ دھواں کیسا ہے؟ نئے درویش نے کہا، وہ مجذوب تھا، پاگل تھا، اس نے اللہ کے رازوں کی دنیا میں دخل دیا۔ اللہ کے سوا کوئی اور فتح کا یا کسی خوشخبری کا اشارہ نہیں دے سکتا۔ فتح اور شکست، خوشی اور غم اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس نے اپنے آپ کو اللہ کا ایلیچی کہا اور گنہگار ہوا۔ اس نے سزا پا لی، جا کر دیکھو، اس کی ایک ہڈی بھی نظر نہیں آئے گی۔ وہ جس پہاڑ پر بیٹھا تھا اس پہاڑ کو بھی سزا ملی۔ وہ سیاہ دھواں دیکھو، پہاڑ ابھی تک جل رہا ہے۔ اس جھوٹے درویش کو اب بھی سچ مانو گے تو تم بھی جلو گے۔ لوگوں نے پوچھا، ہمیں بتا سچا کون ہے؟ کیا تو سچا ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا اور قرآن بلند کر کے کہا، اللہ کا یہ کلام سچا ہے۔ اس درویش کو بھول جاؤ، اس کتاب کی بات مانو جو اشارے اللہ نے اس میں دیے ہیں، وہ کوئی انسان نہیں دے سکتا۔ اور وہ آگے چل پڑا۔ وہ دن بھر موصل میں یہی صدا لگاتا پھرتا رہا، وہ جہنم کی آگ میں جل گیا ہے، وہ اپنی آگ میں جل گیا ہے جہاں اسے لوگ روک لیتے۔ وہ اس موضوع پر واز دیتا کہ غیب کا حال کوئی انسان نہیں جانتا، اور اللہ کے اشارے یہی ہیں جو قرآن میں ہیں۔ اس نے ظہر کی نماز ایک مسجد میں پڑھی، عصر کی کسی دوسری مسجد میں، اور مغرب کی ایک اور مسجد میں پڑھی۔ وہ جس مسجد میں گیا وہاں نمازیوں کے ہجوم جمع ہو گئے۔ اس نے ہر مسجد میں یہی واز دیا کہ برحق صرف قرآن پاک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور اے لوگو، قرآن کے اشاروں پر عمل کرو اور رسول اللہ کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو۔ وہ مغرب کی نماز پڑھ کر نکلا تو رات گہری ہو رہی تھی۔ وہ ایک ویرانے کی طرف چل پڑا، لوگ بھی اس کے پیچھے چل پڑے۔ اس نے سب کو روک کر کہا، اب میرے پیچھے کوئی نہ آئے، میں ساری رات ویرانے میں عبادت کروں گا اور تمہارے گناہوں کی بخشش مانگوں گا۔ اس نے لوگوں پر ایسا تاثر پیدا کر دیا تھا کہ ان کے دلوں میں پہلے درویش کی دہشت نکل گئی تھی۔ اس نے لوگوں سے وہیں رکنے کو کہا تو وہ رک گئے۔ اس نے دعائیہ الفاظ کہے اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ لوگ وہیں کھڑے چیمگوئیاں کرتے رہے، کسی میں اس کے پیچھے جانے کی جرت نظر نہیں آتی تھی، مگر ایک آدمی ایسا تھا جو اندھیرے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے لوگوں کی نظریں بچا کر درویش کے پیچھے جا رہا تھا۔ درویش لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو کر تیز چلنے لگا تھا۔ اس کے پیچھے جانے والے آدمی نے بھی قدم تیز کر لیے۔ اس کے قدموں کی آواز پر درویش رکا اور پیچھے دیکھا۔ وہ آدمی جسے اندھیرے میں درویش سائے کی طرح نظر آ رہا تھا فوراً رکا اور بیٹھ گیا۔ درویش کو کچھ بھی نظر نہ آیا تو وہ چل پڑا، لیکن وہ بار بار گھوم کر دیکھتا رہا۔ کچھ اور آگے گئے تو یہ آدمی درویش کے قریب پہنچ گیا۔ درویش نے بلند آواز سے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ کسی آیت کا ورد تھا۔
उसने कदम सुस्त कर लिए। पीछे वाले आदमी ने अपने कमरबंद से खंजर निकाला और दबे पांव वो फासला तय किया जो उसके और दरवेश के दरमियान रह गया था। उसने खंजर वाला हाथ ऊपर किया। वो पीछे से दरवेश पर वार करके उसे खत्म करने को था। खंजर अभी ऊपर ही था कि दरवेश बिजली की तेजी से घूमा। उसने अपना मोटा असा ऊपर को घुमाया। असा उस आदमी की खंजर वाली कलाई पर लगा। उसके साथ ही उसने इस आदमी के पेट में ऐसी लात जमाई कि वो आदमी धोरा हो गया। दरवेश के एक हाथ में कुरान था, इसलिए वो एक ही हाथ से लड़ सकता था। उसने असा इस आदमी के सर पर मारा। उसका खंजर उसके हाथ से छूट गया। दरवेश ने खंजर उठा लिया। वो आदमी आहिस्ता आहिस्ता उठ रहा था। दरवेश ने उसे कहा, खंजर मेरे हाथ में है, पेड़ के बल लेटे रहो। वो आदमी पेड़ के बल लेट गया। दरवेश ने मुंह से किसी जानवर की आवाज निकाली। ऐसी ही आवाज दूर से भी सुनाई दी। उसने फिर आवाज निकाली। अंधेरे में दौड़ते कदमों की आहटें सुनाई दी। दो आदमी दरवेश के करीब आकर रुके। दरवेश ने हंस कर कहा, इस बदबख्त ने वही हरकत की है जिसका हमें पहले ही खतरा था। मुझे तो उम्मीद थी कि दिन के वक्त मौसल के किसी दरीचे से तीर आएगा और मेरे दिल में उतर जाएगा, लेकिन उन्होंने मुझे रात को इससे कत्ल कराने की कोशिश की है। ये लो इसका खंजर। दरवेश ने जमीन पर लेटे हुए आदमी को असा की हल्की सी जरब लगा कर कहा, उठ मरदूद, तू मुसलमान है? उस शख्स ने अदब से कहा, हाँ मेरे बुजुर्ग, मैं मुसलमान हूँ। दरवेश और उसके दोनों साथियों ने कह कहा लगाया और दरवेश ने उसे कहा, मुझे बुजुर्ग ना कहो दोस्त, मैं तुमसे ज्यादा जवान हूँ। दरवेश को उसके एक साथी ने कहा, तुम्हारा बहरूक कामयाब रहा है। उस आदमी को तीनों अपने साथ दूर एक खेमे में ले गए जिसके करीब 4-5 ऊंट बंधे थे। इर्द गिर्द चट्टानें थीं। उस आदमी को खेमे में बिठाया गया। एक दिया जल रहा था। उसने देखा कि दरवेश का चेहरा तो जुर्रियों भरा था जैसे वो 80 साल का बूढ़ा हो, लेकिन अब उसकी आवाज जवानों जैसी थी। दरवेश ने सफेद दाढ़ी और सर के लंबे बाल उतार दिए। उसके एक साथी ने उसे पानी में भीगा हुआ कपड़ा दिया। जो दरवेश ने अपने मुंह पर रगड़ा तो बुढ़ापे की जुर्रियां गायब हो गईं। उसमें से जो चेहरा बरामद हुआ वो एक जवान आदमी का था, जिस पर सलीके से तराशी हुई छोटी छोटी दाढ़ी थी। हमला करने वाले ने उससे पूछा, तुम असल में कौन हो जिसे तुम कत्ल करने आए थे? अब तुम बता दो कि तुम्हें किसने मेरे कत्ल के लिए भेजा था। कुछ छुपाने की कोशिश करोगे तो बहुत बुरी मौत मरोगे। मेरे पास छुपाने के लिए कुछ भी नहीं। मुझे महल के एक हाकिम अहमद बिन उमरों ने कहा था कि शहर में एक दरवेश फिर रहा है। उसने मुझे तुम्हारा हुलिया और तुम्हारी सदाएं बताई थीं और कहा था कि इस दरवेश को अंधेरे में कत्ल करना है पर किसी को पता ना चले। अहमद बिन उमरों ने कहा था कि दरवेश को कत्ल करके आओगे तो 200 दिनार मिलेंगे। क्या अहमद बिन उमरों मुझे बूढ़ा दरवेश समझ रहा था? उस आदमी ने जवाब दिया, उसने बताया नहीं। उसने यही कहा था कि दरवेश को कत्ल करना है। दरवेश का बहरूप धारने वाले उसके दोनों साथी सलाहुद्दीन अयूबी के जमींदोज ग्रोह के आदमी थे जो मौसल में काम कर रहे थे। पिछले जिस दरवेश का जिक्र आया है उसके असरात को ज़ाइल करने के लिए सुल्तान अयूबी के ग्रोह के उन आदमियों ने एक आदमी को दरवेश बनाया और उसे शहर में घुमाया था।
लोग तो हम परस्त थे, दरवेशों को खुदा की आवाज़ समझते थे। पहले दरवेशों को सलीबियों ने अपने एक फरेब की कामयाबी के लिए इस्तेमाल किया था, लेकिन सुल्तान अयूबी के आदमियों ने अपने एक जवान साथी को दरवेश के बहरूब में पेश करके लोगों को तोहम परस्ती से हटाकर कुरान की तरफ माइल करने की कामयाब कोशिश की थी। अहमद बिन उमरो, जो मोसल में बिन उमरो के नाम से मशहूर था, वाली मोसल अजुद्दीन की इंतजामिया का एक आला हाकिम था, जिसकी हैसियत एक वजीर जितनी थी। उसे इत्ला मिली कि एक दरवेश शहर में पहले दरवेश के खिलाफ सदाएं लगाता फिर रहा है, तो वो समझ गया कि ये सुल्तान अयूबी के हामी ग्रोह का आदमी है, लिहाजा इसे कत्ल करना जरूरी है, वरना लोगों को पहले दरवेश की असलियत का इल्म हो जाएगा और उन्हें ये भी पता चल जाएगा कि पहाड़ों में क्या जल रहा है। सुल्तान अयूबी के इस आदमी को कत्ल करने के लिए महल के हिफाजती दस्ते का एक सिपाही मुंतखब किया गया और उसे 200 दिनार का लालच देकर दरवेश के कत्ल के लिए भेजा गया। कराए का ये कातिल, जिसे बूढ़ा समझ रहा था, वो एक जवान आदमी निकला। उसे मालूम नहीं था कि बूढ़े के बहरूब में ये जवान आदमी तजर्बाकार लड़ाका जासूस और छापामार है। बिन उमरों के भेजे हुए इस कातिल को दिए की रोशनी में खेमे में बिठाकर बहुत कुछ पूछा गया, लेकिन उससे कोई राज मालूम ना हो सका। वो सलीबियों के किसी बाकायदा जासूस या तखरीबकार ग्रोह का आदमी नहीं था, वो उजरत पर सिर्फ कत्ल करने आया था। जिस आदमी ने दरवेश का बहरूब धारा था, उसने अपने दोनों साथियों की तरफ देखा। तीनों ने आंखों ही आंखों में कुछ तय कर लिया। उनमें से एक उठा और खेमे से रस्सी का एक गज भर लंबा टुकड़ा उठाया। वो कराए के इस कातिल के पीछे हुआ और तेजी से रस्सी उसकी गर्दन के गिर लपेट कर ऐसा फंदा बनाया कि ये आदमी तड़पने लगा और जरा सी देर में ठंडा हो गया।